With the name of Allah Almighty, the most beneficent, the most merciful. It is said by Einstein, little knowledge of science makes you agnostic and atheist, but in-depth knowledge of science make you divine person, make you religious person. हम में से कुछ लोग थोड़ा सा साइंस को स्टडी करते हैं, फ़िलासफ़ी को स्टडी करते हैं, और वो क्या सब पहला काम वो ये करते हैं कि अग्नोस्टिक हो जाते हैं, मतलब अथीस्ट हो जाते हैं। मोस्टली लोगों की बात कर सब लोगों की बात नहीं कर रहा, लेकिन आजकल के कुछ चंद लोग आपको मिलेंगे जिन्होंने थोड़ा सा साइंस को स्टडी कर लिया, और ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने सेल्फ़ स्टडी की होती है और वो कोई प्रॉपर गाइडेंस उनको नहीं मिलती, और या तो वो अग्नोस्टिक हो गए। अग्नोस्टिक का मतलब ये है कि मैं नहीं गॉड के मतलब मैं नहीं जानता कि वो है या नहीं, अगर है तो उसका इस यूनिवर्स से कोई ताल्लुक़ नहीं, मतलब अग्नोस्टिक का ऐसा बिलीव है। और अथीस्ट ये होता है कि जो गॉड पे बिलीव ही नहीं करता, मतलब उसको ये सारी बातें जो हैं फिक्शनल बातें लगती हैं। तो जैसे जैसे मैंने साइंस को स्टडी किया, बायोलॉजी को स्टडी किया, न्यूरोलॉजी को स्टडी किया, फ़िलासफ़ी को स्टडी किया, मैंने बहुत सारे अग्नोस्टिक, अथीस्ट, क्रिश्चियन, जूस इनके साथ डिबेट किया। तो रिसेंटली एक आदमी से मेरी डिबेट हुई इसी मामले में। तो वो कहता है जी गॉड को मतलब बिस्मिल्लाह पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, किसी से सलाम लेने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरा मैसेज बेसिकली उसके लिए है। देखें, आज से तकरीबन 500 मिलियन ईयर्स अगो ग्लेशियर की वजह से, मतलब ग्लेशियर की वजह से जो बहुत बड़ी एक्सटिंक्शन हुई थी, तो उसमें से बहुत सारी जो सी लाइफ है वो 95 से साइंसदान कहते हैं, साइंटिस्ट कहते हैं 95 राउंड अबाउट 95% जो सी लाइफ थी, मैरिन लाइफ जो थी वो डिस्ट्रॉय हुई थी, वो ख़त्म हुई थी, एक्सटिंक्ट हुई थी। मतलब 5 एक्सटिंक्शन हो चुकी हैं, और उसके बाद दूसरी एक्सटिंक्शन जो है वो 66 ईयर राउंड अबाउट 66 मिलियन ईयर अगो हुई, जिसमें डायनासोर, अक्सर वो कहते हैं कि डायनासोर जैसे बड़े बड़े जो जायंट लाइक एनिमल्स थे या वो बर्ड लाइक चीज़ें थीं, वो जो भी थी वो डिस्ट्रॉय हुई। मतलब आज आपको उनके आसार मिलते हैं। तो ये एस्ट्रॉयड जो हैं, एस्ट्रॉयड इज़ अ रॉकी, इट इज़ बिटवीन मार एंड जुपिटर। इसके दरमियान एक रॉकी लाइक, हार्ड रॉकी लाइक सब्सटेंस है, और ये सब्सटेंस जो है हर साल हमारी इस अर्थ को वो हिट करता है। तो उस वक्त भी ये हिट किया था, और उसकी वजह से ये ह्यूमन होमोसिपियन की शक्ल में यहाँ पे आए। तो होमोसिपियन का जो वजूद है वो साइंस हमें बताती है कि उस वजह से, यानी उसने उसको हिट किया तो उसकी वजह से ये आया। मतलब अगर होली कुरान को स्टडी किया जाए तो उसके अंदर भी ये है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बाद ये दुनिया दोबारा से इसका ओरिजिन हुआ था। मतलब पहले जैसे वो सैलाब आया था तो वो दुनिया ख़त्म हो गई थी, उसके बाद दोबारा से। तो ये चीज़ें हम अगर देखें, होली कुरान से असिमिलेट करके देखें, जैसे जैसे हम कुरान पाक को स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है कि इनका वजूद हमें उसके साथ भी मिलता है, क्योंकि होली कुरान कोई हिस्ट्री की किताब नहीं है, उसके अंदर साइंस है। मतलब जैसे होली कुरान के अंदर लिखा है कि क्या तुमने नहीं देखा कि हेवन और अर्थ जो थे दे वर ज्वाइंट टुगेदर, एंड अंदर लिखा है कि ये हेवन और अर्थ जो थे ये ज्वाइंट थे, और हम वी स्प्लिट देम असंडर, और हमने इसको क्या अलहदा कर दिया। तो ये चीज़ें, मतलब ये नहीं कि ऊपर से कोई चीज़ आके टकराए और वो खुद मैनेज फॉर्म में चली जाए। जैसे थॉमस अक्वाइनस को मैंने स्टडी किया, क्रिश्चियन थियोलॉजियन है, वो मुझे बहुत पसंद है। तो उसने कहा कि जब हम कोई चीज़ ऐसे फेंकते हैं, मैं खुदा के वजूद को प्रूव कर रहा हूँ, अगर कोई मेरे मामले में मेरी बात को डीकंस्ट्रक्ट करना चाहे तो ही और शी कैन डू। उसने कहा था कि हम किसी चीज़ को जब ऐसे थ्रो करते हैं, मतलब ग्रेन है या कोई चीज़ है, तो वो हमेशा कभी भी तरतीब से नहीं बिखरते। अगर आपके पास ग्रेन्स है ना, आपके पास ग्रेन्स है मुट्ठी में, तो आप ऐसे थ्रो करें तो वो कभी भी एक तरतीब से नहीं बिखरते।
تو اگر یہ کسی نے اس کو ایسے پھینک کے یا اپنی ہاتھ سے ایسے سیٹ کیا ہر چیز کو کہ سورج یہاں پہ کھڑا ہو جائے، ٹھیک ہے، وہ مشرق سے نکلے اور مغرب میں غروب ہو، چاند کھڑا ہو جائے آ کے، ستارے بن جائیں، پوری یونیورس بن جائے، ہوا، پانی اور اس کے اندر جو بھی ایک پراپر نظام ہے، وہ کبھی بھی مینجڈ فارم میں نہیں بن سکتا. مطلب یہ اگر خود چل رہا ہوتا تو اس کا مطلب ہے اس کو چلانے والا کوئی ہے. دیر از اے گاڈ آل مائٹی ہو از مینجنگ، جس نے اس کو اس طرح سے مینج کیا ہے کہ ہر چیز جو ہے ایک بیلنسڈ فارم میں ہے. آج آپ جو بھی سمجھیں لیکن یہ چیزیں ایک مینج فارم میں، اور ہولی قرآن کے اس میں روح بھی آتے ہیں. اور جب یہ دنیا تباہ ہوگی، جیسے کہ ہولی قرآن کے اندر بھی لکھا ہے کہ زمین جو ہے وہ ایسے یہ روئی کی طرح اڑتی پھرے گی، پہاڑ روئی کی طرح ہو جائیں گے. تو لاسٹ ایئر بھی امریکہ کے اندر اسٹرائڈ نے ہٹ کیا، ان کے الاسکا پلیس ہے ایک وہاں پہ. تو وہاں کے سائنسدان، ناسا کے سائنسدان جو ہیں وہ بڑے پریشان ہیں کہ اگر یہ سمندر میں نہ گرتا اسٹرائڈ، روکی، ہارڈ روکی سبسٹنس جو ہے، جو مار، جوپیٹر اور ہماری زمین کے ارد گرد بھی وہ تقریباً 4000 سے 1000 انہوں نے بتایا کہ 1000 یہ راکی سبسٹنس جو ہیں اسٹرائڈ پھر رہے ہیں، یعنی روٹیٹ کر رہے ہیں. اگر یہ لیٹ سپوز یہ ہٹ کرتے ہیں، کوئی بہت بڑا آ کے ہٹ کرتا ہے، تو زمین کا کوئی حصہ بھی تباہ ہو سکتا ہے. پھر اسی طرح 6 ایکسٹنکشن بھی ہو سکتی ہے، جو کہ میں اسے یہ کہوں گا کہ جو ہولی قرآن کے اندر وہ قیامت کے بارے میں لکھا ہوا ہے، ڈومس ڈے یا وہ قیامت کا جو ذکر ہے، ہو سکتا ہے کوئی اس طرح کا منظر بن سکتا ہے. مطلب ناسا کے جو سائنسدان ہیں وہ بڑے پریشان ہیں کہ اگر یہ کسی ایسے ایریے کو ہٹ کر دیتا، اس کی سپیڈ اتنی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کی سپیڈ اتنی ہے کہ 47,000 پر مائل ہے. اس کی سپیڈ اتنی زیادہ ہے کہ وہ اتنی سپیڈ سے وہ ٹریول کرتا ہے، اور اگر وہ اسٹرائڈ کسی ایسی جگہ کو ہٹ کر دیتا جہاں پہ پاپولیشن ہے تو وہ اس کا کیا حال کرتا. تو ابھی تو اس نے مطلب وہ سی کو ہٹ کیا. تو اس طرح وہ لوگ پریشان ہیں. مطلب ہم لوگوں کو تو پتہ نہیں اتنا، لیکن دے آر ڈسٹربڈ ہاؤ ٹو کوپ ود اٹ. تو یہ ہر سال ہماری زمین کو ہٹ کرتا ہے اسٹرائڈ. 6 ایکسٹنکشن بھی ہو سکتی ہے. اگر اب ہوئی تو ڈیفینیٹلی یہ زمین تباہ ہو جائے گی. تو ہم لوگ بیسیکلی جیسے جیسے سائنس کو پڑھتے جاتے ہیں، اگر کوئی مسلم ہے، اگر ٹرو مسلم ہے، ایسا ویسا مسلم نہ ہو کہ وہ بس کوئی چیزیں چند پڑھی اور اس کے بعد اس سے متاثر ہو گیا، فلاسفی سے متاثر ہو گیا تھا، اگنوسٹک ہو گیا، یا وہ ایتھیسٹ بن گیا کہ گاڈ ہے ہی نہیں، سلام لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے بھائی، لوگ آپ سے خوف زدہ ہو جائیں گے. ڈونٹ تھنک سو. کسی کو اسلام کا مطلب کیا ہے؟ سلامتی. تو اگر آپ کسی کو سلام کر رہے ہیں تو کیا یہ بری بات ہے؟ تو مجھے ہنسی آتی ہے ایسے مسلم کے اوپر کہ بھائی کسی کو سلام نہ کرو، وہ آپ سے نفرت کریں گے. کیونکہ مسلم ہو تو کیا ہوا، کر لے کوئی نفرت. اگر آپ کے سلام لینے سے کوئی بندہ نفرت کرتا ہے، آپ اسے کہتے ہو تم پہ سلامتی ہو، تو نفرت کرتا ہے، اسے نفرت کرنے دو یار. مجھ سے جس نے نفرت کرنی ہے وہ کرے، میں ہمیشہ اللہ کا نام لوں گا.